हेलो एवरीवन एंड अस्सलाम वालेकुम। इट्स मॉर्निंग और मॉर्निंग में मैं अपने बहुत प्यारे प्यारे प्लांट्स को पानी देती हूँ और उनको मैं स्प्रे से बिल्कुल इनके पत्तों को साफ़ कर देती हूँ। जब स्प्रे इनके पत्तों पे पड़ता है लाइक पानी का स्प्रे है नॉर्मली, तो ये बहुत ग्रीन लगता है, मुझे बहुत प्यारे लगते हैं। खैर मेरा एक रोज़ टूटा हुआ था, मैं सुबह उठी बहुत सैड थी कि पता नहीं किसने तोड़ दिया। इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में मेरे पास प्लांट्स नहीं हैं, लेकिन माशाल्लाह जितने हैं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे हैं। इनकी टेक केयर कर लूँ यही काफ़ी है। तो इंशाल्लाह जल्द में बहुत सारे प्लांट्स और भी ले आऊँगी। खैर ये सब तो होता रहेगा, सुबह की रूटीन और सारा कुछ थोड़ा बहुत शेयर कर रही हूँ आपके साथ। उसके बाद मैं अपना नाश्ता किया, फिर खाना वाना बनाने लग गई थी। खैर नाश्ता नहीं किया होगा, रोज़ा होगा मेरा, और क्योंकि व्लॉग काफ़ी दिन से शूट किया हुआ है मैंने, थे रमज़ान ही। तो खैर आज मैं आपको बताऊँगी कि जब इंसान बिल्कुल तंदुरुस्त होता है ना, तो उसे हर चीज़ बहुत ही ईज़ी लग रही होती है और वो कहता है चलो मैं ये भी ख़रीद लूँ, चलो मैं वो भी ख़रीद लूँ, मैं ये भी पहन लूँ, मैं वो भी पहन लूँ, और मुझे ये ज्वेलरी चाहिए, और बहुत सारे शौक़ रखता है कि मुझे ऐसा दिखना चाहिए या मुझे वैसा दिखना चाहिए। ख़ास तौर पे औरतें तो बहुत सारी चीज़ें सोचता है, कल के लिए बहुत कुछ सोच रहा होता है, ईद के लिए बहुत कुछ सोच रहे होंगे अभी कुछ लोग, लेकिन सडनली एक छोटी सी चीज़ जो है ना वो आपको एकदम बिल्कुल हैरान कर देती है। जैसे कि मैं आज तकरीबन 1 महीने से थोड़ा-सा पेन में थी, लाइक मुझे हल्का-हल्का स्टमक पेन था, स्टमक फुलनेस थी। तो मैं अपने हस्बैंड से कहती थी कि पता नहीं क्यों स्टमक फुल है, भूख नहीं लग रही है, तो मैं इसे थोड़ा इग्नोर करके ही चल रही थी। फिर मुझे माइल्ड सा फ़ीवर होने लगा। आई फ़ील कि मुझे थोड़ा फ़ीवर है, जब चेक कर रहे हैं तो हाँ है, लेकिन लाइट है, तो जी इग्नोर होता है, और गए और कहीं से भी इंजेक्शन लगवा दिया और दवाई ले आए। तो महीने से जो है ना मेरा यही सब चल रहा था। तो आई फ़ील कि कोई बात नहीं, मैंने अभी न्यूली घर शिफ्ट किया है तो मैं थक गई हूँ, शायद आई एम टायर्ड, दैट्स व्हाई मुझे बुखार हो रहा है। लेकिन अब जो है वो तकलीफ़ थोड़े दिनों से बढ़ती जा रही थी, और अब मुझे ऐसा लगता था कि मेरे अंदर कोई चीज़ मुझे चुभ रही है, लाइक मुझे बहुत तकलीफ़ दे रही है, चुभ रही है, जैसे जैसे कोई चीज़ तकलीफ़ देती है ना, लिटरली आपको कट वट लग जाए जैसा आता है, वैसी मुझे तकलीफ़ होने लगी। तो आई फ़ील कि मैंने अपने हस्बैंड को कहा कि अब मुझे चाहिए कि मैं किसी कंसल्टेंट को दिखा दूँ, क्योंकि मुझे लगता है मेरे स्टमक में कुछ अजीब सा कुछ हो रहा है। तो उन्होंने कहा ठीक है तो चलते हैं। मैं चली गई किसी अच्छे कंसल्टेंट के पास, तो जयाउद्दीन हॉस्पिटल में गई। उन्होंने मुझे रिकमेंड किया कि भैया आप होल एब्डोमेन अल्ट्रासाउंड करवाएं। तो आई फ़ील हो कि मैं करवा लेती हूँ। अच्छा मुझे वॉमिटिंग्स भी बहुत लगी, वॉमिटिंग्स भी होने लग गई थी, तो फिर वॉमिटिंग के लिए भी मेडिसिन ले रही थी मैं। मतलब समझ नहीं आया था कि ये क्या मसला है जिसकी वजह से मुझे ये सब हो रहा है। खैर जब मैं चली गई, एब्डोमेन का अल्ट्रासाउंड हुआ, तो यार जब मैंने वो न्यूज़ सुनी तो मेरा दिल इतना खफा हो गया। हालांकि मैं भी इस बीमारियों में भी एक शादी भी अटेंड कर रही थी और शिफ्टिंग भी की थी, और ईद के लिए भी बहुत कुछ करने का सोचा हुआ था, और बच्चों के लिए भी बहुत कुछ कर रही थी, और ये और वो, और मैं मील प्लानिंग्स बहुत करती हूँ, एक दिन पहले एक डिश रेडी कर देती हूँ। तो मैं यही सब कर रही थी, और जब मैंने सडनली सुना ना कि भाई आपको डॉक्टर ने कहा कि भाई आप जाएं और फ़ौरन टेस्ट को दिखाएं, और आपको हम मेडिसिन नहीं दे सकते, तो फिर मैं डॉक्टर के पास गई। मैं एमरजेंसी ईआर में गई, मैंने कहा ये देखिए आप मुझे बताएं मुझे क्या है। वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं ख़ुद भी बहुत पढ़ी हुई हूँ, मैंने ख़ुद भी पढ़ ली थी रिपोर्ट, लेकिन मैंने कहा चलो डॉक्टर से भी पूछ लेते हैं। तो पढ़ी लिखी नहीं हूँ, मुझे मेडिकल में पढ़ने का बहुत शौक़ है, तो मैं बहुत रिसर्च करती हूँ, जिसकी वजह से मुझे रिपोर्ट्स, अल्ट्रासाउंड और ये सब चीज़ें पढ़ना आ जाती हैं। तो उसमें था कि भाई हेमांजियोमा है मेरे लिवर के ऊपर, पित्ता मेरा स्वेलिंग पर है, स्टमक मेरा स्वेलिंग पर है, बहुत ही गंदी इन्फ्लेमेशन हो गई है, और उसकी वजह से वो जो है वो सारा इम्यून सिस्टम भी ख़राब हो चुका हुआ है, और बहुत ज़्यादा जो है वो अच्छी खासी साइज़ पर भी हेमांजियोमा है। सो व्हाट इज़ हेमांजियोमा? हेमांजियोमा कोई भी खून की रसौली, खून का गोश्त का लोथड़ा कहीं पर भी आपके बन जाता है। लिटरली कुछ लोगों के ये ऊपर बन रहा होता है, सरफेस पे स्किन के ऊपर बन जाता है, रेड कलर की जब बहुत ज़्यादा वेन्स होती हैं, फूलने लग जाती हैं, तो वो एक रसौली टाइप का बन जाती है, वो दिखता है लोगों को। लेकिन जब इंटरनली वो होता है तो वो थोड़ा सा डेंजर हो जाता है इंसान के लिए। हेमांजियोमा जब वो साइज़ में इंक्रीज़ करता है तो वो आपके ऑर्गन्स को डिस्टर्ब करता है, और वो एक ट्यूमर होता है। तो जब मैंने ये पढ़ा कि भाई मुझे लिवर ट्यूमर हो गया है, तो लिटरली मुझे बहुत, अपने बच्चों को देखकर तो मुझे कुछ अजीब ही लगने लगा कि यार मतलब अब मुझे ट्यूमर हो गया है, और अल्लाह ना करे मैं ठीक ना रही, मैं अभी ठीक ना हुई तो मेरा जिगर भी काट दिया जाएगा, उतना हिस्सा रिमूव कर दिया जाता है ट्यूमर का, जहाँ भी कहीं ट्यूमर होता है। तो मैं कितना बचूँगी कितना नहीं बचूँगी, इन्फेक्शन हुआ है, इन्फ्लेमेशन हुई हुई है, ये कितनी ज़्यादा है। और मैं कल तक ये सोच रही थी कि मैं ईद पर क्या पहनूँगी, मैं ईद पे बच्चों को क्या पहनाऊँगी, और मेरे लिए तो ज़मीन निकल जाने वाला मसला था। लेकिन आई नो कि इतना बड़ा मसला शायद किसी के लिए ना भी होगा, लेकिन मेरे लिए था, बिकॉज़ मैं एक बिल्कुल हेल्दी पर्सन थी, मुझे कभी भी कुछ ऐसी बीमारी नहीं हुई। तो
بہت دل خفا ہوا اور پھر میں پوری رات روتی رہی اور میں اپنے بچوں کے پاس سو گئی اور میں اپنے بچوں کا الگ روم ہے لیکن میں ان کے پاس جا کے لیٹ گئی اور میں ان کو دیکھتی رہی اور انہیں کے ساتھ سو گئی اور میں انہیں نیکسٹ ڈے سے چھوٹے والے بیٹے کو اپنے ساتھ سلانے لگی۔ میرا دل اتنا خفا ہوا، میں نے کہا میں نہ رہی تو میرے بچوں کو کیا ہوگا، میں اپنے گھر کی صفائیاں شروع کر دوں، اللہ نہ کرے کبھی مجھے کچھ ہو ہی جائے تو کیا بنے گا۔ مطلب ایک پل میں میری زندگی جو ہے نا ایسی ہو گئی کہ اب میں بہت اداس ہو گئی ہوں اور مجھے پین بھی ہوتا ہے، لیکن میں ہر وقت اپنے بچوں کو دیکھتی ہوں، اپنی بیٹی کو دیکھتی ہوں، میں کہتی ہوں کیسے رہیں گے میرے بغیر، کیا ہوگا، تو زندگی بدل سی لگنے لگی۔ تو بس اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے صحت دے، تندرستی دے اور اللہ تعالیٰ تمام ماؤں کو صحت تندرستی دے جو بچوں کی ماں ہیں، اللہ تعالیٰ ہر کسی کو دے، کیونکہ ماں باپ کے بغیر بچوں کا کوئی نہیں ہوتا اور ماشاء اللہ میرے 3 بچے ہیں۔ تو بس اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو بیماری کو جلدی ختم کر دیں گے اور میں بہت زیادہ اداس ہوں اور میری اداسی کبھی ختم ہو جائے گی، مایوس نہیں ہوں، لیکن اب مجھے زندگی کا دھچکا لگ گیا ہے کہ اب مجھے کچھ بھی ہو جائے گا کسی بھی وقت۔ ویسے تو موت برحق ہے، کچھ نہ بھی ہو تو بھی انسان مر جاتا ہے ہارٹ اٹیک سے، کسی بھی مائنر سی بیماری سے، تو لیکن جب بیماری پتہ چل جاتی ہے نا پھر دل بڑا اداس ہوتا ہے، پھر تو انسان کہتا ہے نہیں اب تو بالکل پکا ہے نا کبھی بھی کچھ بھی ہو جاتا ہے۔ تو بس اللہ سے امید ہے کہ ٹھیک ہو جاؤں گی، اللہ میں بچوں کے بس مجھے زندگی دیں گے اور اس ٹیومر تو رہے گا ساری زندگی، لیکن اللہ تعالیٰ مجھے بہتر کر دیں گے، میری وامٹنگز رک جائیں گی، میرا پین ختم ہو جائے گا، مجھے بہت امید ہے اللہ تعالیٰ میں انشاءاللہ، اور آپ لوگوں سے بھی بہت درخواست ہے دعا کریے گا۔ تو جی بس یہ اتنی سی چیز نے مجھے بہت ہلا دیا ہے اور یہ میں نے بیماری اپنی جو ہے نا بہت زیادہ اگنور کی ہوئی تھی، تو آج وہ تھوڑا سائز میں بھی انکریز ہو گیا۔ تو بھائی کبھی بھی کچھ بھی ہو جائے کرے نا پلیز ٹیسٹ الٹرا ساؤنڈ لازمی کروایا کریں اپنے، کیونکہ اپنے بچوں کے لیے دیکھیں ابھی اپنے لیے تو جینے کا کوئی شوق نہیں ہوتا لیکن بچوں کے لیے بہت ہوتا ہے، بچوں کو ماؤں کی بہت ضرورت ہوتی ہے، بھائی بچے ماں کے بغیر کچھ نہیں ہیں، جو اپنی ماں پیٹ بچے ہوتے ہیں نا، جو اپنی ماں پیٹ اولاد ہوتی ہے نا اور اپنی جو ہے سگی ماں ہوتی ہے نا، بس اس جیسا کوئی نہیں ہو سکتا، اس جیسا کوئی بھی نہیں ہو سکتا، کچھ بھی کہہ لیں۔ جی اللہ تعالیٰ زندگی دے ہر ماں کو۔ اور جی میں نے بہت جلدی سے جو ہے سالن بنا لیا تھا، جو مطلب مریضی ٹائپ کا سالن بنا لیا تھا، بہت کم مرچیں وغیرہ مسالے وغیرہ ڈال کے نا، تو دہی میں بنایا تھا اور یہاں تھوڑا سا راشن میں نے منگا لیا تھا اپنی حیثیت کے حساب سے، ماسیوں کے لیے راشن منگوایا تھا اپنی اور ماسیوں کے لیے وہ میں نے بیگس بنا لیے تھے اور ان کو دے دیا۔ بھائی ماسیوں کا بہت حق ہوتا ہے، ان کو دیا کریں، پورا سال کام کرتی ہیں، یہ بھلے امیر ہے، اس کا اپنا گھر ہو، اپنی گاڑی کیوں نہ ہو، لیکن آپ اگر کام کرنے آ رہی ہے نا وہ ایک ماسی کی حیثیت سے ہی ہے آپ کے گھر پہ، تو بھائی اس کا حق ہے، اس کو دو راشن دو، تو اللہ میاں جو ہے وہ قبول فرمائے ہمارا بھی اور آپ کا بھی اور جو بھی لین دین ہوا ہے۔ تو جی یہ بھی حقدار ہوتے ہیں، ان کا بھی حق ہوتا ہے، ان کے بھی بچے ہوتے ہیں، اور دیکھیں ہم سے اپنے گھر کا کام نہیں ہو رہا ہوتا اور یہ کتنے سارے لوگوں کے گھر کا کام کرتی ہیں، مجبوری ہوتی ہے جبھی تو کرتی ہیں، اور آج کل تو کسی میں ہمت طاقت ہے ہی نہیں کہ وہ کام کر سکے، تو پھر بھی وہ کرتی ہیں تو ضرور انہیں مجبوری ہے، تو لوگ انہیں بہت برا بھلا بھی کہتے ہیں لیکن مجھے اچھا نہیں لگتا، میں جتنا ہو سکتا ہے نا اپنی ماسیوں کی ہیلپ کرتی ہوں، اللہ دے تو میں ان کو اور بھی بہت ہیلپ کروں، اور آپ سے بھی یہی مجھے کہنا ہے کہ بھائی ماسیوں کا حق ہوتا ہے، ان کو دیا کریں۔ خیر اس کے بعد میں یہاں پر قرآن پاک کھولا تھا، تو قرآن جو ہے وہ میں رمضانوں میں نا ختم نہیں کر پاتی، میں تھوڑا سا نہیں ہو پاتا مجھ سے بچوں کے ساتھ نا، تو میں کیا کرتی ہوں اس میں سے کھولنا ضرور ہوتا ہے رمضان میں قرآن پاک اپنے گھر کا، تو میں کیا کرتی ہوں کہ اس میں سے میں صرف اور صرف وہ لے لیتی ہوں، جیسے کوئی آیت لے کے پڑھ لیتی ہوں، کوئی بھی آیت ڈھونڈ کے پڑھ لیتی ہوں، فی الحال میں سورہ یوسف اردو میں پڑھ رہی ہوں، تو میں کوئی بھی آیت، مطلب آیت کا مطلب وہ صورت، کوئی بھی صورت ہوتی ہے نا میں اس کا ترجمہ پڑھنے لگ جاتی ہوں، تو میں ترجمہ پڑھ رہی ہوں آج کل صورتوں کا، تو یہ بہت اچھا ہوتا ہے، اس سے انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے، ضروری نہیں کہ آپ عربی ہی پڑھو گے، آپ اگر عربی جو ہے وہ نہیں پڑھ پا رہے ہو، ٹائم نہیں لگتا، تو آپ اردو، تو کیونکہ ہم لوگ کی بہت فاسٹ ہوتی ہے نا، تو اردو جو ہے وہ آپ کسی بھی سورہ کی نکال کے ڈیلی بیسس پہ اس کا ترجمہ آپ پڑھو، اردو پڑھو قرآن پاک کی، تو اس سے نالج بھی انکریز ہوتی ہے، ثواب بھی ملتا ہے اور اچھا بھی ہوتا ہے۔ تو چلے جی آج کا ولاگ یہی تھا، یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں، امید کرتی ہوں اچھا لگا ہوگا، چینل پہ نیو ہیں تو سبسکرائب کر کے جائیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔